बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक ये तकरीबन छठा सबक है और तख्ती नंबर है 5। ये तख्ती तनवीन के मुतालिक है। तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहा जाता है और जिस लफ्ज़ के ऊपर तनवीन होती है वहाँ इख्फा होता है। इख्फा का मतलब ये है कि नाक में आवाज़ को छुपाया जाता है। जैसा कि मीम के ऊपर दो ज़बर है तो यहाँ तनवीन जब होगी तो इख्फा कैसे होगा? मन मन, ये इख्फा है, नाक में आवाज़ को छुपाया जा रहा है। तो ये तनवीन के मुतालिक ये तख्ती है और इसके मुतालिक कुछ कवानीन भी है, कायदे भी हैं। जैसे कि दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश के बाद अगर हरूफे हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां इख्फा नहीं होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मीम अलिफ दो ज़बर मन, मीम दो ज़ेर मिन, मीम दो पेश मुन, मन मिन मुन। बा अलिफ दो ज़बर बन, बा दो ज़ेर बिन, बा दो पेश बुन, बन बिन बुन। वा अलिफ दो ज़बर वन, वाव दो ज़ेर मिन, वाव दो पेश बुन, वन विन वुन। फा अलिफ दो ज़बर फन, फा दो ज़ेर फिन, फा दो पेश फुन, फन फिन फुन। सा अलिफ दो ज़बर सन, सा दो ज़ेर सिन, सा दो पेश सुन, सन सिन सुन। ज़ाल दो ज़बर रन, ज़ाल दो ज़ेर जिन, ज़ाल दो पेश ज़ुन, ज़न रिन रुन। वा अलिफ दो ज़बर ज़न, वा दो ज़ेर ज़िन, वा दो पेश ज़ुन, ज़न रिन रुन। ज़ा अलिफ दो ज़बर ज़न, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, ज़ा दो पेश ज़ुन, ज़न ज़िन ज़ुन। सीन अलिफ दो ज़बर सन, सीन दो ज़ेर सिन, सीन दो पेश सुन, सन सिन सुन। स्वाद अलिफ दो ज़बर सन, स्वाद दो ज़ेर सिन, स्वाद दो पेश सुन, सन सिन सुन। ता दो ज़बर तन, ता दो ज़ेर तिन, ता दो पेश तुन, तन तिन तुन। दाल दो ज़बर दन, दाल दो ज़ेर दिन, दाल दो पेश दुन, दन दिन दुन। क़ा अलिफ दो ज़बर क़न, त्वा दो ज़ेर तिन, त्वा दो पेश तुन, क़न तिन तुन। रा अलिफ दो ज़बर रन, रा दो ज़ेर रिन, रा दो पेश रुन, रन रिन रुन। नून अलिफ दो ज़बर नन, नून दो ज़ेर निन, नून दो पेश नुन, नन निन नुन। लाम अलिफ दो ज़बर लन, लाम दो ज़ेर लिन, लाम दो पेश लुन, लन लिन लुन। वाद अलिफ दो ज़बर वन, वाद दो ज़ेर जिन, वाद दो पेश रुन, वन विन उन।
یا الف دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین، ین، یون، شین الف دو زبر شن، شین دو زیر شین، شین دو پیش شن، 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 جیم الف دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، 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 کاف الف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، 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 قاف الف دو زبر قن، قاف دو زیر کن، قاف دو پیش کن، قن، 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 خا الف دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، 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 غین الف دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، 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 حا الف دو زبر حن، حا دو زیر حن، حا دو پیش حن، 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 عین الف دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، عن، عین، عن، ہا الف دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، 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 حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، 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 من، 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 بن، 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 ون، من، ون، فن، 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 زن، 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 ون، زن، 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 سن، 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 صن، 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 طن، تن، تن، دن، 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 قن، طن، طن، رن، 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 نن، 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 لن، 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 ون، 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 ین، ین، یون، شن، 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 جن، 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 کن، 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 قن، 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 خن، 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 غن، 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 حن، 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 عن، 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 ہن، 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 ان، ان، ان۔ یہ اچھی طرح دوہرا لیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم۔